हदीस मुबारक की राजी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई व आयतुल मुनाफिक सलास, द मुनाफिक द्री गटी नखी दी, गटी नखी द मुनाफिक सूदी द्री दी द्री। यो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई व इज़ा हद्दसा कज़बा, लो ये नख द मुनाफिक दाद चिकल दे खबरी कई नु दे बदरूग। अवल अलामत द मुनाफिक दादे च द खबरों के बदरूग ज़ियात मौजूद। द्वेम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई व इज़ा वअदा अखलफा, चिकल दस्ता सर वादा उकड़ दे बद खपली वादी से कवी खिलाफ कवी खिलाफ दे पखपल वादा चरता वलाड नबी। द्रेम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई व इज़ा आहदा गदरा, चिकल स्तासर द यवी खबरी मुआहदो की नु पागे के बदे धोखा कभी धोखा। और यो रिवायत की राजी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई व इज़ा तुमिना खाना, सलोरम अलामत हम बाज रिवायतों ने किसी करशे दे और अगर दादे चिकल वसरत अमानत की नु पागे के बस कभी खियानत कभी। यो रिवायत के बल अलामत हम जिक्र शे दे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई वही द मुनाफिक दाम अलामत थे चिकल दे झगड़ा कवि करने दे कंजल कवि दे बाबा झगड़े के ज्यादा से कवि कंजल कवि उस मंगले सोच पकार दे पखपल अमाल बांधे अल्लाह दी जमंग पे हाल बांधे रहम की गोरा मुसलमानान तो गोरा जान तो गोरा अक्सर मुसलमानान की अलामत मौजूद दी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई हुई द मुनाफिक अवल अलामत दर चिकल दे खबरी कहीं दे बस हुई दरो हुई नन सबा अल्लाह दे रहम की सुमर गट गट खलक ते दरो हुई हत्ता दर दे पूरी चीजान त नेकान हुई अगम सवाई दरो हुई बिल्कुल परवाह न कभी मा दरो हुई। बल तरफ त गोरा व इज़ा वअदा अखलफा, द वादी खिलाफ वर्जी मुसलमानान सुमर को अलग सड़ी तब नेटावर के अलग दल तराता वो तरीके जरा जमा अलग सबब प्लान कई पलजू तब पे इंतजार है चमाता प्लान की वाली चीज सबब अजू अगर बजान तलीफा बल मख बांधे ता तब सवाल जवाब हम कड़ी नहीं चाला कनन जपाती मा दल तो वो तरीके जरा जम तब तो रोग औरज वलाड़ी अगर तली पखपला मख बांधे दाड़ू गुना गुना ने गणी मुआहदे तो गोरा दल तक डेर कर तमुंगा रूग यू को कना दुश्मनों की रूह यूशी पर कुरान लास की दी मुआहदी उकड़े शी ब्या पर बडज और जंग की दागी दफा से ब्या से की दो कहो की अलामत द मुनाफिक न दे दारंगे व इज़ा तुमिन खाना, द मुनाफिक यो अलामत दारे जी देव पर अमानत की खियानत कभी खियानत नन सब चल स शेवर का कना यो शेवर वर का वापस कई रूह इधर तो वापस कई सशेचरी चांदर तो चल कमाल रखा रावड़ा मैदरला दो रजी बाद वाड़ा बस तस नस टूटी टूटी बैदर क्यों दस्ता शे देवाइला धाड़ू सुकून जिदा हमारे चांदर आगस्ते उदा प्लान के अमानत हो या तो चल अमानत पैसे और का अलग के जिसमा पकार शिबिया बैरा की चिता वाला अमानत पैसे और का कोई चांस में हुआ पैसे में मुंतली तदी बिया पैसे वाड़ से गर्ज पसे कना औ चिकले जगड़ जमुं मुसलमानान के अल्लाह दी जमुं पे हाल रहम की सुमर कंजली को द मोर न तीरीगु द खोर न तीरीगु द नसब न तीरीगु द लुरगान न द इंसान तीरीगु और वो इजान त मुसलमान अले के जगड़ दर सरागा कड़ी दागा द मोर पे किसे गुनाह दे दागा द खोर पे किसे गुनाह दे दागा द लूर पे किसे गुनाह दे तागा पर्दादार जनाना बार पे कुसू की पच्चा कच्चा याद है कंजली और तक दा सुमर स्पक हुई दे दा मुनाफिक हुई दे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई हुई द मुनाफिक दा अलामात ते अलामात मुंग मुसलमानानी मुंग ले पकार दी च द अलामात नजान उसातो बल रिवायत के राजी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई वही सलासुन सलासुन मन कुन्न फीहि फहुव मुनाफिकुन, द्रे खबर दी सिर्फ द्रे खबरी नबी अलैहि सलाम फरमाई दाच पच्चा के मौजूद छी फहुव मुनाफिकुन दगा सड़े मुनाफिक ते मुनाफिक नबी अलैहि सलाम फरमाई व इन सल्ला व इन सामा व इन हज्जा व तमरा व क़ाल इन्नी मुस्लिमुन
نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا درې خبرې په چا کې موجود شي دا منافق دی و ان صلى وصام اگر چې دا سړی منظم کوي روجم نسی وحج واعتمر حجم کوي د بیت الله شریف نه غیر چاپیره ګرځي طوافونه کوي واعتمر عمره هم کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی وقال انی مسلم او دا سړی داوم کوي چې سیما مسلمان یم منظم کوي روجم نسی حجونم کوي زکاتونم ور کوي عمره لمزي او داوم کوي چې سیما مسلمان یم مسلمان خو نبی رسول الله سلام فرمایي چې دا درې خبرې پکې موجود شي نه په هو منافق دا سړی څه دی منافق دی یو پای کې نبی رسول الله سلام فرمایي و اذا حدث كذب چې کله یو سړی خبرې کول او د دروغ وي یو سړی چې خبرې کول او د په خبرو کې دروغ موجود وو نو پوه شي چې دا سړی څه دی منافق ته منافق دوه مخه سړی دی ما تراشي نه یو خبره کوي چې تعالی درشنو بل خبره کوي دا داړو طرف نه دی معلوم دوه مخه سړی دی نو اذا حدث كذب یو علامت دا دی چې نبی رسول الله سلام فرمایي چې د خبرې کوي نو دروغ وو چې دا خبره پکې موجود وي دویم نبی رسول الله سلام فرمایي واذا وعد اخلف چې کله د وعده کول او د وعده خلاف ورزي کول نو پوه شي چې دا سړی څه دی منافق دی او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و اذا اؤتمن خان او چې کله د سره ته امانت کې خودونو پاږي کې څه کو خیانت کو خیانت دا درې خبرې پکې موجود شي نبی علیہ السلام فرمایي فهو منافق دا سړی منافق دی اگر چې مونږ کې وروجي نسی رونو په دې کې یو خبره د دروغ زموږ معاشره کې دروغ ډیر زیات شوی دی مونږ د مسلمانۍ دعوه کوو زه مسلمان یم مسلمان وای دی ته چې د شریعت کم احکام دی هغه به ټول منم اگر چې زما په طبیعت برابر دی او که نه دي دا نه چې کومې خبرې زما په طبیعت برابر دی هغه به منم کومې چې زما په طبیعت برابر نه دی هغه به نه منم دا خو اسلام نه دی دا خو ایمان نه دی الله تبارک وتعالی فرمایي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه ای مؤمنانو په اسلام کې ټول په ټول داخل شه چې ځان ته مسلمان وایي بیا په مسلمانۍ کې پوره داخل شه دا نه چې بعضې منم او بعضې نه منم کومې چې پیدا ده هغه به منم او کومه چې پیدا نشته هغه به نه منم دا مسلماني ګورې نه ده دا خواهش پرستی ده دا د زړه کول دي دا د اسلام تابعداري نه ده